बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी बहनों और भाइयों, क्या आप जानते हैं कि नमाज फ़ज्र ही वो नमाज है जो हमारी पूरी दिनचर्या, हमारे रिज़्क और सुकून को बरकत देती है। लेकिन अफसोस, हम में से ज़्यादातर लोग फ़ज्र पढ़ते तो हैं मगर गलत तरीके से। यही वो गलती है जो घरों में गुर्बत, तंगी, बेसकूनी और बेबरकती का सबब बनती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नमाज फ़ज्र गलत तरीके से अदा करता है, अल्लाह ताला उसके घर पर 3 बड़ी आफतें नाजिल करता है। पहली आफत, उसके घर में गुर्बत और फ़कीरी डेरा डाल लेती है। नंबर 2, दूसरी आफत, उसके दिल में बरकत और सुकून ख़त्म हो जाता है। तीसरी आफत, रिज़्क में तंगी और परेशानियां उसके पीछे लग जाती हैं। अब सोचिए, क्या हम ये चाहते हैं? हरगिज़ नहीं। इसलिए प्यारी बहनों और भाइयों, आज हम सीखेंगे कि फ़ज्र की नमाज को कैसे सही तरीके से अदा किया जाए ताकि हमारी ज़िंदगी से परेशानियां दूर हों और रहमतों के दरवाजे खुलें। फ़ज्र की अहमियत सोचने वाली बात। प्यारी बहनों और भाइयों, जरा सोचो, सुबह का वो वक्त जब दुनिया सो रही होती है, जब चारों तरफ खामोशी होती है और आसमान से रहमतें बरस रही होती हैं। उस वक्त अगर हम सोते रहे तो हम कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फ़ज्र की नमाज सही तरीके से अदा करता है, उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, और जो फ़ज्र की नमाज को छोड़ देता है, उसके रिज़्क में तंगी और गुर्बत आ जाती है। यानी हमारे घर की बरकत फ़ज्र से जुड़ी हुई है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आज हम सिर्फ जज्बाती खिताब नहीं बल्कि अमली तरीका भी सीखेंगे। एक चौंका देने वाला आंकड़ा, एक तहकीक के अंदाज में आप यूँ समझ लें, हमारे आसपास 100 लोगों में से 99 लोग फ़ज्र में छोटी बड़ी गलतियां कर रहे होते हैं। क़ियाम में जल्दबाजी, तिलावत में कोताही, रुकू सजदा में इत्मीनान की कमी या शुरू से ही वक्त पर ना उठना। आपको अंदाज़ा भी है कि हम कितनी बड़ी नेमत से महरूम हो जाते हैं। फ़ज्र सही पढ़ने की फजीलत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि जो शख्स फ़ज्र और इशा की नमाज बाजमात पढ़े, उसे ऐसा अज्र मिलता है जैसे उसने पूरी रात इबादत की हो। सोचिए, सिर्फ 2 नमाजें जमात के साथ और पूरी रात का सवाब, क्या ही बड़ी खुशखबरी है। ख्वाब का मंजर। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ज्र के बाद सहाबा से पूछा, तुम में से किसी ने आज रात कोई ख्वाब देखा? जब किसी ने नहीं कहा तो आपने एक अजीब मंजर बयान फरमाया, 2 फरिश्ते मुझे ले गए और मैंने ऐसे ऐसे मंजर देखे कि दिल कांप उठे। उनमें से एक मंजर ये था, एक शख्स अपना सर पत्थर से कुचल रहा था। सर फट जाता, फिर जुड़ जाता, फिर वो दोबारा खुद को मारता। पूछा गया, ये कौन है? जवाब मिला, ये वो है जो कुरान पढ़ता था मगर उस पर अमल नहीं करता था और फ़ज्र के वक्त सोकर नमाज छोड़ देता था। क्या हम भी कहीं उस सफ में तो नहीं? हज़रत बिलाल की अजान, मदीना की सुबह। सोचिए वो नज़ारा, मदीना की गलियों में हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह की अजान गूंजती, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। अजान की ये सदा दिलों को जगा देती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर रोशन हो जाता, क्योंकि उम्मत रब के दरबार की तरफ बढ़ रही होती थी। क्या हमारे घरों में भी ऐसी सुबह होती है? बीमार सहाबी का वाक़या। रिवायतों में आता है कि एक नौजवान सहाबी फ़ज्र की जमात से गैर हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहतमाम से पूछा, फला कहाँ है? मालूम हुआ कि बीमार है। आपने फरमाया, अगर 2 आदमियों के सहारे भी चल सके तो जमात में आए। देखिए, बीमारी में भी फ़ज्र को छोड़ने की ढील नहीं, इतनी ताकीद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात और दिन के फरिश्ते तुम पर बारी बारी नियुक्त होते हैं और वो फ़ज्र और असर के वक्त इकट्ठे होते हैं। फिर वो फरिश्ते जो रात गुजार कर लौटते हैं,
اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں۔ اللہ جو سب کچھ جانتا ہے پوچھتا ہے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ عرض کرتے ہیں ہم نے انہیں نماز پڑھتے ہوئے چھوڑا اور نماز پڑھتے ہوئے پایا، کیا ہی بڑی نعمت! عبادت کی حالت میں فرشتوں کی گواہی۔ فجر دین کا روشن آغاز ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب پوری دنیا نیند میں ہوتی ہے مگر مومن سجدے میں رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ آسمان کے دروازے کھلتے ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور اللہ اپنے بندوں پر نظر رحمت فرماتا ہے۔ جو یہ پل کھو دیتا ہے وہ حفاظت، برکت، سکون سب پیچھے چھوڑ دیتا ہے۔ اب آئیے جانتے ہیں فجر کی نماز کے بارے میں۔ فجر کی کل نماز 4 رکعتوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ 2 رکعت سنہ مؤکدہ، بہت زوردار سنت، دنیا اور جو کچھ اس میں ہے اس سے بہتر قرار دی گئی۔ 2 رکعت فجر، یہ اثر فجر کی نماز ہے جس میں کوتاہی حرام اور خطرناک ہے۔ سفر میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان 2 سنتوں کو اکثر نہیں چھوڑتے تھے، یہ ان کی اہمیت بتانے کے لیے کافی ہے۔ فجر کی سنتیں مختصر مگر اجر سے بھرپور۔ نیت، دل میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں کہ میں 2 رکعت سنت مؤکدہ نماز فجر اللہ کے لیے پڑھوں گا یا پڑھوں گی۔ باقی طریقہ نیچے فرض کی تفصیل میں ہے۔ سنتیں بھی اسی قاعدے سے مگر قرأت ہلکی رکھی جاتی ہے۔ فجر کی فرض نماز کیسے پڑھیں؟ نیچے دیا گیا طریقہ آپ عوام کو سکھانے کے لیے ہے۔ مسلکی فرقات میں کچھ جزئی اختلاف ہے، آپ نے مسلک کے عالم سے تفصیل بھی لے سکیں۔ یہاں میں آپ کو آسان عملی طریقہ بتانے جا رہی ہوں۔ نیت، دل میں ارادہ، میں 2 رکعت نماز فجر اللہ تعالیٰ کے لیے پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں۔ رخ کعبہ شریف کی طرف زبان سے کہنا لازم نہیں مگر لوگ سیکھنے کی خاطر بولتے ہیں، جائز ہے۔ تکبیر تحریمہ، ہاتھ کانوں، مرد کندھوں تک، عورتیں سینے کے استر تک اٹھا کر کہیں اللہ اکبر، پھر ہاتھ باندھیں، مرد ناف کے نیچے یا سینے پر، عورتیں سینے پر۔ نمبر 3، ثنا پڑھیں۔ آسان روایتی جملہ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک۔ اگر یاد نہ ہو تو سبحان اللہ یا اللہ اکبر کہہ کر بھی خاموشی میں کھڑے رہیں مگر سیکھنا بہتر ہے۔ تعوذ یا تسمیہ، خاموشی سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، زور سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ نمبر 5، سورہ فاتحہ۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ لازمی دھیان سے اطمینان سے پڑھیں۔ کوئی اور سورہ، آیت پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کم سے کم 3 آیت یا چھوٹی سورہ جیسے سورہ اخلاص۔ دوسری رکعت میں بھی ایسا ہی، امام اکثر لمبی چھوٹی تفسیر رکھتے ہیں۔ نمبر 7، رکوع۔ ہاتھ گھٹنوں پر، پیٹھ سیدھی، پھر کھڑے ہیں۔ سبحان ربی العظیم کم از کم 3 مرتبہ۔ اطمینان ضروری ہے، جلد بازی نماز کو نقصان دیتی ہے۔ نمبر 8، رکوع سے اٹھنا۔ اٹھتے ہوئے سمی اللہ لمن حمدہ، کھڑے ہو کر ربنا لک الحمد پڑھیں۔ نمبر 9، سجدہ۔ زمین پر پہلے گھٹنے، پھر ہاتھ، پھر ناک، ماتھا یا ہاتھ پہلے۔ اپنے مسلک کے مطابق پاؤں کی انگلیاں قبلہ رخ۔ تسبیح سبحان ربی الاعلیٰ کم از کم 3 بار پڑھیں۔ نمبر 10، جلسہ۔ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنا۔ بیٹھے کہیں رب اغفر لی یا خاموشی میں دعا۔ اطمینان سے بیٹھنا فرض کمالی شرطوں میں سے ہے، جلدی مت بھاگیے۔ نمبر 11، سجدہ۔ دوسرا سجدہ بھی اسی طرح، پھر اٹھ کر دوسری رکعت میں قیام میں آئیں۔ دوسری رکعت دوبارہ وہی، فاتحہ، سورہ، آیت، رکوع، سجدوں تک۔ دوسری رکعت کے دوسرے سجدے سے اٹھ کر بیٹھ جائیں۔ پڑھیں التحیات للہ والصلوات والطیبات، پورا تشہد پڑھیں، پھر درود ابراہیمی اللہم صلی علی محمد، پھر جو مسنون دعا یاد ہو ربنا آتینا الحمد
अल्लाहुम्मा इन्नी जलमतु नफ्सी के बाद सलाम फेरें, दाई तरफ मुंह फेर कर अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बाई तरफ दोहराएं। यहीं से आपकी फजर मुकम्मल। नंबर 11, फजर से पहले जागने की तैयारी कामयाबी का आधा रास्ता। बहुत से लोग कहते हैं कोशिश करते हैं मगर आँख नहीं खुलती। असल में आँख नहीं, नीयतें बंद होती हैं। कुछ असरदार अमली तरीके: सोने से पहले नियत दिल से कहें, या अल्लाह मुझे फजर के लिए जगा दे। वुजू करके सोना, नींद भी इबादत बन जाती है, बरकत आती है। अलार्म लगाओ, किसी घर वाले से कहो फजर से पहले जगा देना। सोने का वक्त आगे करो, देर रात तक मोबाइल फजर की कुर्बानी है। तहज्जुद की कोशिश, सहरी से पहले उठें तो तहज्जुद और फिर फजर आसान हो जाती है। जब दिल में सच्ची चाहत होती है तब रब मदद देता है। बिना अलार्म भी लोग उठ जाते हैं। ऐसे वाक़यात बहुत से हैं। जमात की पाबंदी ईमान की निशानी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फजर और इशा मुनाफिकों पर सबसे भारी नमाजें हैं। क्यों? क्योंकि रात की नींद, थकान, सुस्ती ये सब इम्तिहान लेते हैं, मगर सच्चा मोमिन उठ खड़ा होता है। रिवायतों में यह भी आता है कि 40 दिन तक फजर को जमात के साथ अदा करने वाले को निफास से निजात की बरसात मिलती है। मकसद पाबंदी ईमान की अलामत है। शैतान का पेशाब मतलब क्या है? रिवायतों में आता है जो शख्स फजर में सोता रह जाए, शैतान उसके कान में पेशाब कर देता है। इसका ज़ाहिरी मतलब नहीं, बल्कि ये गहरी गफलत, सुस्ती, दिल की बंदिश और रूहानी गंदगी की इबारत है। यानी इतना गाफिल कि खैर की पुकार भी असर ना करे। फजर के बाद क्या करना चाहिए? बैठना, जिक्र, तिलावत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है कि आप फजर के बाद सूरज निकलने तक बैठते, जिक्र करते, दुआ करते। ये वक्त कबूलियत की घड़ी है। आप भी कोशिश करें। अस्तगफार, अस्तगफिरुल्लाह 100 दफ़ा पढ़ें या तस्बीहात सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर या दरूद शरीफ भेजें। कुरान की तिलावत 2-4 सफ़हे भी बरकत लाते हैं। दुआए रिज़्क, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लतल इलाया मिन खैरिन फ़कीर। अपनी औलाद, घर, रिज़्क, सेहत, ईमान के लिए दुआ करें। फजर की नमाज की फजीलत। फजर की नमाज की ऐसी बरकतें जो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, क्योंकि फजर सिर्फ एक नमाज नहीं बल्कि बरकतों और रहमतों का खजाना है। अगर आप इन बातों को समझ लेंगे तो इंशाअल्लाह फजर कभी कज़ा नहीं करेंगे। चेहरा नूरानी हो जाता है। फजर की नमाज पढ़ने वाले के चेहरे पर एक अलग ही चमक होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स फजर को अदा करता है, अल्लाह उसके चेहरे पर ऐसा नूर डालता है जो पूरे दिन की थकान और परेशानियों को मिटा देता है। सहाबा की सूरतें देखने से ही दिलों को सुकून मिलता था, क्योंकि वे फजर कभी नहीं छोड़ते थे। नंबर 2, रिज़्क में वसाअत और बरकत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, या अल्लाह मेरी उम्मत के लिए सुबह के नेक वक्त में बरकत दे। फजर के बाद बैठकर कुरान की तिलावत या तस्बीह करने से अल्लाह उस इंसान के काम में ऐसी आसानी करता है कि कम मेहनत में ज़्यादा फल मिलता है। नंबर 3, दिल शैतान से महफूज। हदीस में आता है जो शख्स फजर पढ़ता है वो पूरे दिन अल्लाह की हिफाजत में रहता है। फजर पढ़ने से शैतान की वो 3 गिरहें खुल जाती हैं जो वह रात को सोते वक्त लगाता है। नतीजा दिन भर गुनाहों से बचाव होता है, दिल को सुकून और राहत। फजर के वक्त उठना रूह के लिए सुकून देने वाला है। जब पूरी दुनिया सो रही होती है और आप अल्लाह के सामने सजदा करते हैं तो आपके दिल की गंदगी साफ हो जाती है। सुकून का एहसास पूरे दिन भर साथ चलता है। नंबर 5, दुआओं की कबूलियत का वक्त। फजर के बाद का वक्त दुआ के लिए सबसे कीमती माना गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज निकलने तक बैठकर जिक्र और दुआ करते थे।
جو دعا اس وقت کی جاتی ہے وہ اکثر جلدی قبول ہو جاتی ہے۔ پوری رات کی عبادت کا ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر اور عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے اسے پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ سوچئے، صرف 2 نمازیں اور اجر پوری رات کے برابر۔ گھر میں برکت اور سکون۔ جس گھر میں فجر کی اذان اور نماز کا اہتمام ہوتا ہے وہاں سے فقر، تنگی اور بے برکتی ختم ہو جاتی ہے۔ ایسے گھروں میں رحمت کے فرشتے اترتے ہیں، گناہوں کی معافی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر کو صحیح طریقے سے پڑھے اللہ اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ فجر کا صحیح طریقہ سیکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ نمبر 9، اولاد پر اثر۔ اگر ماں باپ فجر کا اہتمام کرتے ہیں تو اولاد میں بھی خود بخود نماز کی عادت پڑتی ہے، کیونکہ بچے وہی کرتے ہیں جو گھر میں دیکھتے ہیں۔ نمبر 10، جنت کی گارنٹی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ٹھنڈی نمازیں فجر اور عصر پڑھے وہ جنت میں داخل ہوگا۔ سوچئے، فجر کی پابندی صرف دنیا ہی نہیں آخرت کی کامیابی بھی ہے۔ فجر کی نماز میں عام غلطیاں اور ان کا صحیح طریقہ کیا ہے، چلیے جانتے ہیں۔ فجر کی سنتوں کو چھوڑ دینا۔ بہت سے لوگ صرف فجر پڑھ کر کام ختم سمجھ لیتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی 2 رکعت سنت پوری دنیا اور جو کچھ اس میں ہے اس سے بہتر ہے، اس لیے سنت کو کبھی نہ چھوڑیں، چاہے جلدی ہی کیوں نہ ہو۔ نیند کے چکر میں قضا کر دینا۔ نمبر 2، اکثر لوگ کہتے ہیں آنکھ نہیں کھلی۔ حقیقت یہ ہے کہ نیت کمزور ہوتی ہے۔ سونے سے پہلے وضو کر کے اور دل میں پکا ارادہ کر کے سونا چاہیے اور الارم لگانا چاہیے۔ نمبر 3، سورہ فاتحہ کو جلدی پڑھنا۔ لوگ جلدی ختم کرنے کے چکر میں سورہ فاتحہ اور قرآن کی آیتیں توڑ مڑوڑ کر پڑھتے ہیں۔ سورہ فاتحہ ہر رکعت میں صحیح اور ترتیب سے پڑھنا فرض ہے۔ نمبر 4، رکوع اور سجدہ ٹھیک سے نہ کرنا۔ بہت لوگ صرف جھکتے ہیں یا سجدے میں پورا ماتھا نہیں رکھتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ نماز قبول نہیں ہوتی جس میں رکوع اور سجدہ پورا نہ کیا جائے۔ تشہد میں جلدی اٹھ جانا۔ بہت سے لوگ انتم بیٹھنے میں احتیاط جلدی کرتے ہیں اور درود و دعا ادھوری پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی اور دعائیں صحیح پڑھنا نماز کی خوبصورتی اور ثواب کو بڑھاتا ہے۔ وضو میں کوتاہی۔ بنا صحیح وضو کے پڑھی گئی نماز نہیں مانی جاتی۔ بہت لوگ صرف ہاتھ پیر دھو کر سمجھتے ہیں کہ وضو ہو گیا، جبکہ وضو کی سنتیں اور فرائض پورا کرنا ضروری ہے۔ جماعت چھوڑ دینا۔ فجر جماعت کے ساتھ پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ حدیث میں ہے، فجر جماعت کے ساتھ پڑھنا رات بھر کی عبادت کرنے کے برابر ہے۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، آج کی باتیں اگر آپ کے دل کو چھو گئی ہوں تو اسے اپنے دوستوں اور گھر والوں تک ضرور پہنچائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ میں آمین لکھیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری اگلی روحانی باتیں آپ تک سمے پر پہنچتی رہیں۔ آخر میں دعا، یا اللہ ہمیں فجر کی نماز کا پابند بنا دے، ہمارے دلوں میں نماز کی محبت پیدا کر، ہمارے گھروں میں برکت، سکون اور رحمتیں برسا دے، ہمارے بچوں کو بھی فجر کا عادی بنا، ہمارے گناہوں کو معاف کر اور ہمیں جنت کا راستہ آسان کر۔ آمین ثم آمین۔